बनाती भी मोती परोती। तो रसूल करीम अलैहि सलाम के बारे तदे अल्लाह ताला फरमाउंदा अल्लाह और उसके फरिश्ते रसूलां ते सलात भेजदे ऐ मोमनो तुसीं भी हजूर ते सलात भेजो। कई बारी तुहानूं मैं समझाया अरबी ज़बान च दरूद तर्जमा फारसी का लफ्ज़ है, ये नाल भी गल गोल मुड़ रही है। युसल्लूना अला नबी या युसल्ली अलैकुम, ये अंग्रेजी ज़बान तू अपना रखाउंदा, शाबाश देना, तहसीन आफरीन कहना, बल्ले बल्ले बल्ले। जदों कोई बंदा ऐसा काम करे सारा मजमा दुआए वाह वाह वाह, अल्लाह और उसके फरिश्ते वाह वाह कर उठे भाई जो तू करके दिखाया दुनिया कोई नहीं दिखा दे। दुनिया बड़े नेक लोग आए, किसी ने लोगों को जाहिद बनाता आबद बनाता, मगर इदा कि दुनिया भी वो डुबे होन तो फिर खुदा उन्होंने याद होवे, इहो जिहा कोई नहीं बनाया। आ हुण जो सलमान फारसी का पढ़ी दा कोई हुक्मरान हैगा सोच भी नहीं सकते। कई लोगों ने लिखा कालम नवीस आख्या मैं वोट देन गया, मेरी बीवी पिछले इलेक्शन तो मैं आख्या चलो यार सारे जो मजल से अमल ठीक है, मगर बाद जाता इन्होंने मौलवियों जैसे आते थोड़ा लुटणगे, आंदा काजी साहब को दबाव रखा वरना बाकियों के दो हथां ने चौं हथां नाल लुटिया, इतना लुटिया उस रात जिहदा अंदाजा कोई नहीं है। तो सलमान फारसी क्यों ना लुटिया जदों कि उस मुल्क का हुक्मरान बनया जिथे किसरा ईरान हुकूमत कर गया, जिहदे दरबार खड़ोण जरूरी सी भी सिपाही सिर्फ वो खड़ा होंदा सी, दरबार की पेटी 1 लाख जिहड़ा सी ना दीनार की पेटी होंदी, मोती जड़े होंदे सी जवाहरात, आंदा इस तो घट वाली पेटी वाला दरबार मेरे खड़ा मेरी तौहीन। दरबार के सिपाही की भी ऐसी होनी चाहिए कि बेशुमार बवर्ची ते महल। मगर जो उस कसरे मैदान पर कब्जा होया, हज़रत साद बिन नबी वक्कास की सरकर्दी फतह तो वक्त आ गया नमाज का, 8 बंदियां का झगड़ा आया। हुण कहदा झगड़ा मैं मिमड़ी लैनी, मैं वो लड़ाई कदी हुई कि अदान मैं कहनी, इस कुफरस्तान से पहली अदान मैं कहूँगा। तो इमाम इब्न हजर फरमाउंदे जिहड़ा रसूलुल्लाह ने कहा सी ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जे तुहानूं पता लग जाए कि अदान के अंदर कितना सवाब है, तुहाडी आपस लड़ाई होवे तो कुरानदाजी हो जाए, टास पाने पै जाए। उस दिन पिया बाकी 8 का होया, आपने फरमाया फिर वो हजूर अलैहि सलाम की गल है टास पा लो। टास पिया तो साहबी ने क्या वो कसरे मैदान ऐसे कीमती महलात और सारे हीरे जवाहरात के ढेर सलमान उतों के हाकम बनाते गए। रसूलुल्लाह दा सहाबी और जदों हज़रत सलमान अपने इलाके में गए, ना नाल कोई दस्ता ना कोई सिपाही ना प्रोटोकॉल, कला ही जा रहा फकीर और दरवेश आदमी। रस्ते च एक आदमी मिलया जिन्हें बोझ उठाया सी, उन्होंने पूछा भरा तू मालो मुंडा औखा है, भार नहीं चुकया जाना, कित्थे जाना? उन्हें आख्या मदायन जाना। क्या मैं तेरा चुक लेना? वह भार चुक लिया तो चल पै। शहर पहुँचे तो उत्थे बड़े बड़े साहबा किराम सी, उन्होंने जो वेख्या सलमान आ गया, सलमान आ गया, और बंदा डर गया घबरा गया भी मेरे को बहुत बुरा होया काम है, मैं यार जो बहुत कोई बुजुर्ग आदमी है इन्हूं भार चुकाता। आपने फरमाया ना यार तेरी बड़ी नेकी है, मैं खाली भी आना सी, तेरा भार चुकना शायद अल्लाह ताला मेरी नेकियां कोई इजाफा कर। तो बाद लोगों ने आख्या कि सलमान तेनों इन्होंने महलों जो जगह दी है या तेरे लिए कोई वगैरह? फरमाया नहीं, सलमान ली मस्जिद काफ़ी है, मैं बस ये जी बह के फैसले करने तो तुसीं मैनूं तंग ना करो, मैं माले दुनिया में हाथ नहीं लाउणा। हुक्मरान ने बूद सामान ने दाश दस्ते कुरान ने दाश। इकबाल आदा हुक्मरान सी मुल्क का ईरान जैसे का, तो सिवाय कुरान शरीफ तलवार के पल्ले ही कोई नहीं। एक तलवार सी जिहाद लिए कुरान। और जब जिद की आपने फरमाया चंगा फिर ऐसा मकान बनाओ मेरी मर्जी का कि मैं खड़ा होवां तो सिर छत ना लग जाए, लत्तां फसारा दीवार ना लाउणियां पैण। इहो जी तंग पोटली उम्र गुजारती फैसले कर दिया। जब मरन का वक्त आया तो रो रहा थी, लोगों आख्या सलमान अल्लाह के रसूल तो तेरियां शाना बयान करनी तू रो रहा? फिर मैं यार अल्लाह के रसूल ने आख्या सी अगे बड़ी औखी चढ़ाई है पुलिस रात की, तो सामान थोड़ा लैके आई जिन्ना मुसाफिर का होंदा। मैं आ जोड़े घरे कट्ठे कर ले तो आ सराना कट्ठे कर ले, भी मुसाफिर की जरूरत तो ज़्यादा ही लगता, कितने चढ़ाई औखी ना हो। कि गल जी अल्लाह अल्लाह भाई जो अल्लाह और क्यामत को याद रख ले रसूल के तरीके दो चल सकते, दुनिया को चलिया जाता, दूजे कर सकते तख्त पर बह के फकीरी कर, उन्होंने वस की गल नहीं। लेमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर, जे यकीन हो भी रब को भी जाना है तो क्यामत भी आनी, वज़करुल्लाह कसीरा, अल्लाह को याद रखणगे बहुत, फेरे कम कर जाएंगे, फिर निभा जाएंगे ना। कितने हजरत अमीर उमर इब्न खत्ताब हज किया आखिरी मिनात जिसे मक्यों बाहर निकले अबता जिथे कैंकरियां का मैदान से लम्मे पै गए, कंड परे लम्मे पै गए, आसमान मजबू करके क्या अल्लाह उम्र ज़्यादा हो गई, हड्डियां कमज़ोर हो गई, सल्तनत बहुत वड्डी हो गई, इस तो पहला तू मैंने दुनिया तो उठा ला, मेरा जो अगे किया कराया वो भी कितने ज़ाहिर बर्बाद ना हो।
لوگ شاباشاں دیں بھی تو یہو جہے عدل کیتے، تیرے لیے حضور علیہ السلام نے بشارتاں دتیاں تو اس وقت کیا میں اس دن برابر ہی چھٹ جاواں اس حکومت دے حساب تو۔ اینی بڑی گل، اللہ نہ مینوں ثواب دے نہ عذاب دے۔ یہ پئی احساس وہ پیدا ہوتا جنوں اللہ آندا جنوں قیامت اور آخرت دی فکر، جدوں یہ نکل گئی وچوں بھاویں دنیا جہان دی ڈگریاں لے جاؤ، بدماش ہو سکتا، کیمپاں بہ کے ٹھگیاں کر سکتا، سازشاں کر سکتا، نیک نہیں بن سکتا، کدی بھی نہیں نیکی آ سکتی۔ نیکی دا گوری گم کر بیٹھا، وہ نسخہ ہی پلا بیٹھا جنہیں نیک بنانا سی کہ اللہ ہے ہی کوئی کہ نہیں، حساب دینا ہی کہ نہیں۔ جنہیں یہ یاد رکھیا مسلمانوں کی میری کرداند درم حکمرانی فقیری کردہ، اقبال جڑے مسلمان حکومتاں دے بیٹھے سی رسول اللہ دی برکت نال، گل بڑی اوکھی ہے کہ تخت ہوئے، فوجاں ہون، خزانے ہون تے آدمی فقیر ہوئے۔ مسلمانوں کی میری کرداند، حکومت دے اندر بھی فقیری درویشی، ان کی حکومت سے ہے واش یہ رمد غریب، سلطنت اہل دل فقر ہے شاہین۔ آندا لوگ کہہ دیں مسلمانوں دی بادشاہی، یہ تو بدنام کرنے والی گل ہے، بادشاہی سی۔ جا کے ویکھو انہوں نے کہ کس طرح وہ لوگ رمد غریب، آندا ایک عجیب رات سامنے آندا، سلطنت اہل دل فقر ہے شاہین۔ جدو اللہ والے حکومت پہ آتے ہیں انہوں دی حکومت فقیری ہوندی ہے، بادشاہ کوئی محل نہیں، کوئی ریشم نہیں، کوئی سونے چاندی کے برتن نہیں، کوئی پہرے دار نہیں۔ یہو جہ فقیر و درویش جڑے حکومت دے انہوں بادشاہ کاہدی کہنی ہے، اس تخت بہ کے قوم دے نوکر سی، خادم سی، اور تادی روب سی اللہ تعالیٰ کی طرف، اینی حیبت سی انہوں دی کہ آخری بات ہے کہ کیسر روم دا سفیر آیا، مدینہ شریف پہنچا، انہیں آخیا مسلمانوں تواڈے بادشاہ دا کتنے محل ہے، تو بادشاہ کتنے؟ انہیں آخیا ساڈا کوئی بادشاہ نہیں، اسی بادشاہ دنیا تو مکا چھڈے ہوئے، بادشاہ ساڈے کوئی نہیں۔ ایک آدمی نو کام کر لیے اسی اپنے اگے مقرر کیتا، انہیں آخیا چلو امیری وہ محل، انہیں آخیا محل شال کوئی نہیں، مسجد بہ کے فیصلے دینا، ٹوٹے مکان چ رہندا تے ملنا ہی، تے دوپہر دے وقت دنیا گھراں چ بیٹھی، تے دوپہر دا وقت لوہاں چلن، کہن گے جنگل چلا جا بیت المال دے اونٹ چراوندا ہونا۔ وہ گیا جا کے ویکھیا بھی اونٹ چردے، حضرت عمر اتھے ہی گرمی چ ریت تے اس طرح ہاتھ سرانے دتا ستے پہ تے پسینہ وگے، تے کیسرے روم کھڑا ہو گیا تے ویکھیا تے کمبیا، انہیں کہا اللہ اے اج دے نام تو ساڈے بادشاہ کمبے، نہ کوئی نال سپاہی نہ کوئی نہیں، تتی ریت تے پیا، دنیا آرام نہ کہ اونٹ چراوندا بیت المال دے کہ مسلمانوں دے مال دی حفاظت کرا۔ اس تو محمد رسول اللہ دی عظمت دا کون اندازہ کر سکے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہو سکتا بندہ سمجھ سکے وہ واقعی محمد ہے۔ جنی جی چاہے تعریف کرو، تعریفاں مک جانیاں، حضور دی شان نہیں مکڑی۔ اللہ دی یحمد مرتم بعد مرہ، اللہ دی جمع فی الخصال المحمودہ۔ اول لغت نویس تھک گیا، ڈکشنریاں تھک گیا بھی عربی زبان سے محمد کیوں چنیا گیا؟ محمود دی بجائے فرمایا محمد ہوا جہدے اندر سارے اوصاف جمیلہ اکٹھے کر دے۔ ایک شان بھی جڑی تو ڈھونڈے نا ایسی نہیں جڑی نہ ملے، ایک گلدستہ ہے ساریاں خوشبوؤں دا، یہ ہر رنگ موجود ہے، آلہ تو آلہ، سونے تو سونا۔ اللہم صلی علی سیدنا و نبینا محمد و علی آلہ وصحبہ